देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं मुनीबा गुल बाजवा। आज जो अहम खबरें हैं कुछ उन पे रोशनी डाल लेते हैं। आज जो मेन खबरें रहीं और हम देखते रहे पूरे दिन में, एक तो शुमारी वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन ज़रबेस के मुतासरीन के लिए फ़ंड्स जो थे जो रोके गए थे वो जारी कर दिए गए हैं और PDMA के मुताबिक फ़ंड्स जो हैं 17,000 से ज़ायद रजिस्टर्ड ख़ानदानों में तकसीम किए जाएंगे और ये भी कहा गया है कि मुतासरा ख़ानदानों को 20,000 रुपये नकद और राशन के अलाउंस दिया जाएगा। रकम उन मुतासरा ख़ानदानों को दी जा रही है जिनकी अभी वापसी नहीं हुई है। और आपको पता है ऑपरेशन ज़रबेस में बहुत बड़ा इलाका जब ऑपरेशन हो रहा था तो खाली किया गया था, लोग एक जगह से दूसरी जगह पे मुंतकिल हुए थे, उनको वापस जो है अपनी जगहों पे लेके आया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें सेनेट के जो इलेक्शन होने वाले हैं उसमें मुराद सईद की बात कर ली जाए तो उनको भी उनके कागजात नामजदगी जो हैं वो पहले मुस्तरद हो गए थे, फिर उन्होंने अपील की तो अब उनके कागजात नामजदगी जो हैं वो जमा हो गए। इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊँगी कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने आज देखी और उसके बाद हमने ये देखा कि उन्होंने कहा कि PTI के लिए ख़ास तौर पे कि IMF को जो ख़त लिखते हैं आप तो कभी यूरोपीय यूनियन को ख़त लिखते हैं तो इलेक्शन की अगर आपने तहकीकात करवानी है तो इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान के अंदर ख़त लिखें, इलेक्शन ट्रिब्यूनल को ख़त लिखें, बाहर लिखने की क्या ज़रूरत है। बहरहाल इसी पे गुफ्तगू करेंगे। मैं अपने मेहमानों का तारुफ आपसे करवाते चलूँ। मेरे साथ मौजूद हैं मीर शब्बीर अली बंजरानी साहब, रहनुमाए पीपल्स पार्टी से, उन्हें खुशामदीद कहते हैं। शौकत बसरा साहब है, रहनुमाए PTI से, उन्हें भी खुशामदीद कहते हैं। मीर साहब मैं आपकी तरफ पहले आऊँगी और ये मैं पूछना चाहूँगी, माजरत मेरा थोड़ा गला ख़राब है कि हमने ये देखा कि जो हम इलेक्शन के बाद से देख रहे हैं अभी तक हमें वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट बन गई है, वज़रा अनाउंस हो गए, काबीना बन गई है, सूबाई हुकूमतें बन गई हैं, सेनेट के इजलास होने वाले, लेकिन एक प्रॉपर जो है ना स्टेबिलिटी नज़र नहीं आ रही सियासत में। जब एक नई हुकूमत बनती है तो काफ़ी उम्मीदें लगाई जाती हैं उनके साथ, उसकी वजह क्या है? देखिए ना, अभी इनिशियल स्टेजेस हैं, अभी तो गवर्नमेंट फॉर्मेशन हुई है और अभी इन प्रोसेस है। अभी हमारे सेनेट के 2 अप्रैल को इंतखाबात होने जा रहे हैं। उससे पहले देखा आपने कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब के इंतखाब हुए, उसके बाद हमारे स्पीकर साहब के, डिप्टी स्पीकर और उसके बाद ऐवान सदर में सदर पाकिस्तान के इंतखाबात हुए। तो ये पूरा जो एक कोलिशन गवर्नमेंट जो बनी है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM और PMLN ये इन्होंने मिलके ये एक कोलिशन गवर्नमेंट बनाई है। तो आपको पता है कि कोलिशन गवर्नमेंट कभी भी एक किस्म से बाख्तियार तरीके से कभी काम नहीं कर सकती है। उनमें ज़ाहिर है जो इत्तेहादी होते हैं आपके, उनके साथ मिलके आपने काम करना होता है। तो वो हमेशा एक वीकर साइड पे वो गवर्नमेंट रहती है, लेकिन अब हम यही कोशिश करेंगे कि मुल्क में इस्तेहकाम आए और जब सेनेट हमारी कंप्लीट होगी तो उसके बाद ये प्रॉपर हमारे सेशंस भी होंगे, कानून साजियाँ भी होंगी और मुल्की हालात पे काबीना के जो फैसले होंगे वो बहुत कारामद होंगे। तो इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन हर पार्टी यही चाहती है कि मुल्क में अब इस्तेहकाम आना चाहिए, मुल्क की हालात जो है बेहतर तरीके से चलाने चाहिए और हम चाहते हैं कि गुड गवर्नेंस हो और मुल्की जो हालात इस वक्त खड़े हुए हैं इस हालात से मुल्क को निकाला जाए और इसी पे हमें अपनी जो तवानाइयाँ हैं, जो अपनी सोच है वो हमें उस पे मरतूब करनी चाहिए। और हम समझते हैं कि इंशाल्लाह मैच्योर एक पॉलिटिक्स होनी चाहिए, मैच्योर तरीके से जो हमारी पार्टीज हैं वो पुरानी पार्टीज हैं जो हुकूमत में सब बैठी हैं, PMLN हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, MQM पाकिस्तान हो, ये सारे इसमें जितने भी लीडर्स जो इलेक्ट होके आए हैं कौमी असेंबली में या सेनेट में आएंगे वो सब मेरे ख्याल से मैच्योर सियासतदान है और मुल्क की हालात को बेहतर अंदाज से जानते हैं और मैं समझता हूँ कि मुल्क की सूरत हाल आगे चल के कुछ बेहतरी की तरफ जाएगी और हम उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए मुल्क को बेहतर करने के लिए। बिल्कुल ठीक है शबीर साहब, लेकिन मुझे ये भी बताइएगा कि पिछले हफ्ते हमने देखा कि SICF का भी एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनसे खिताब भी किया उसमें एपेक्स कमेटी में और ये भी कहा गया कि इस तरह से हमारी मईशत यानी पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी आएगी
اور اس میں انہوں نے کافی کریڈٹ بھی دیا, انہوں نے COS کو بھی کریڈٹ دیا اور انہوں نے باقی رہنماؤں کو بھی دیا, باقی سیاسی جماعتوں کو بھی دیا. لیکن ایک طرف ہمیں نظر آتا ہے ہم فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی بات کریں یا فیسیلیٹیشن سینٹرز کی بات کریں انویسٹمنٹ کے لیے, لیکن ہمیں دوسری طرف یہ بھی نظر آتا ہے کہ 35 لاکھ ایسے تاجران ہیں جن کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آنا ہے. تو یہ جو 35 لاکھ تاجران ہیں اور پھر ہم SIECF کی بات کرتے ہیں, FDI کی بات کرتے ہیں, کس طریقے سے ہم اپنی معیشت کو مینیج کریں گے؟ ہمیں پہلے فوکس کیا کرنا چاہیے, پاکستان کے اندر جو تاجران ہیں ان کے اوپر یا فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے اوپر؟ دیکھیں یہ دونوں چیزیں ہمارے ملک کے لیے ضروری ہیں. SIFC کا جو فورم ہے یہ ایک بہت بڑی ایک ونڈو اوپن ہو رہی ہے ہمارے ملک کے لیے, جس میں بیرونی ملک سے انویسٹمنٹ آئے گی. اس میں کئی ممالک جو ہیں ہمارے موسٹلی عرب ممالک جو ہیں وہ اس میں انٹرسٹڈ ہیں. تو اس میں ہمارے ملک میں جو ہمارے تمام وسائل ہیں ان کو بروکار لائیں گے, ان میں ہمیں ہمارے ملک کو ایک بڑا بوسٹ ملے گا. اور اس کے لیے ہمیں جو پرائم منسٹر نے جو بات کی ہے وہ بالکل میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ بہت ایک سنگ میل ہوگا پاکستان کے لیے. SIFC کی انویسٹمنٹ, فورن انویسٹمنٹ ہمارے ملک کے لیے بہت اشد ضرورت ہے. اسی طرح جو آپ نے بات کی ٹیکس نیٹ کی, یہ بھی ایک بہت بہت ضروری ہے ہمارے ملک کے لیے کہ ہر اس آدمی کو ٹیکس نیٹ میں شامل کیا جائے جو اس وقت اس ٹیکس سے بھاگ رہا ہے اور ٹیکس دینے سے قاصر ہے. ان کو ہمیں ٹیکس نیٹ میں لانا ہوگا, اور اس ملک میں جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کے لیے بھی انسینٹو رکھا جائے, ان کو کوئی انسینٹو دیا جائے تاکہ لوگوں کو اس طرف رجحان بڑھے اور لوگوں کا ایک ہمارا ملک ایک بہتری کی طرف تبھی چڑھے گا. ابھی تو ہم بہت ایک ٹف چل رہے ہیں صورتحال سے. یہ سب چیزیں اپنی جگہ پہ چل رہی ہیں, اور ان چیزوں کو یہی گورنمنٹ اگر میچور طریقے سے کسی پراپر سمت میں لے کے چلی اور ان کو مٹیریلائز کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کے حالات جو اس وقت کھڑے ہیں ان سے کافی بہتر ہوں گے آگے چل کے. اور یہ دونوں چیزیں جو آپ نے SIFC کی بات کی ہے فورن انویسٹمنٹ کی, اور آپ نے ٹیکس نیٹ میں لانے کی جو بات کی ہے, یہ پاکستان کے لیے اشد ضروری ہے. اور اس پہ ہمیں توجہ دے کے جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں, جو ہماری منسٹریز ہیں, وہ سر جوڑ کے ان پہ بیٹھ کے کام کریں. اور اس کے لیے ہمیں پاکستان کی بہتری چاہیے, ہمیں ملک کا استحکام چاہیے, اور ملک کے استحکام کے لیے یہ دونوں چیزیں لازمی ہیں. اچھا, ایک اور چیز میں یہ پوچھنا چاہوں گی میر صاحب کہ جب بھی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ملک کے استحکام کی, معیشت کے استحکام کی, یا سیکیورٹی کی, یا ساری چیزوں کی, تو ہم کہتے ہیں ٹیبل ٹاک کریں, ساری جماعتیں ایک ساتھ بیٹھیں. اور کافی دفعہ یہ سجیشنز دی گئی ہیں, جب PDM کی حکومت بھی بنی تھی تب بھی یہ سجیشن دی گئی تھی کہ جب حکومت جماعتیں ساتھ بیٹھیں گی تو بہتر طریقے سے مساق معیشت کا بھی جو ہے وہ حل نکل آئے گا, کہ اچھا ایک کچھ پرومسنگ قسم کی مساق ہمیں سامنے نظر آئے گی. لیکن ہمیں نظر نہیں آتی وہ جو پارٹیز جن کے لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ بیٹھ کے جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے. آپ لوگوں کی طرف سے بھی کوشش نظر آتی ہے ہمیں, اور بھی پارٹیز کی طرف سے بھی نظر آتی ہے بیٹھے, لیکن دوسری سائڈ سے نظر نہیں آتی. دیکھیں یہ ٹیبل ٹاک دنیا میں کامیاب ترین ٹاکس ہوتی ہیں. جہاں چیزیں بگڑتی ہیں, جنگی حالات ہوں, اس میں بھی ٹیبل ٹاکس کے ذریعے معاملات حل ہوتے ہیں. اور ماضی میں ہم نے پاکستان میں دیکھا کہ جس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے انڈیا کے ساتھ جو ہماری جنگ ہوئی, جب ہمارے ڈائیلاگز ناکام ہوئے تو لاسٹ جو ٹیبل ٹاک ہوئی, اس ٹیبل ٹاک میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 90,000 قیدی چھڑائے, کئی ایکڑ زمین ان سے چھڑائی. یہ ٹیبل ٹاک کا نتیجہ تھا. تو ٹیبل ٹاک بھی ان کے ساتھ کیے جاتے ہیں جو سنجیدہ لوگ ہوتے ہیں, جن کے اندر ول پاور ہوتی ہے, جو سنجیدگی سے بیٹھ کے سوچ کے ملک کی بھلائی کے لیے بیٹھتے ہیں. بدقسمتی سے دوسری جو پارٹی ہے جو اس وقت اپوزیشن میں بیٹھی ہے, وہ ان چیزوں میں ہمیں سنجیدہ نظر نہیں آ رہی, اور نہ ہی ملک کی حالات کو بہتر کرنے کے لیے وہ کسی فورم پہ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہے. ان کے اس رویے کو بدلنا ہوگا, انہوں نے ان کی سوچ کو ان کو بدلنا ہوگا تاکہ ہمیں ملک کو صحیح راہ پہ لائیں. یہ 9 مئی کا واقعہ ملک میں دیکھیں نا, 9 مئی کا واقعہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے ملک کی حالات کے لیے. یہ سانحے ملک اب برداشت نہیں کر سکتا. ہمیں اپنی ملک کی سالمیت کے لیے, ملک کی بھلائی کے لیے ہمیں سخت فیصلے بھی کرنے ہوں گے جس میں ہمیں ملک کا سوچنا ہے. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. تو یہ سب چیزیں بہت اہم ہیں, بہت ضروری ہیں. سنجیدہ ہونا چاہیے ہمیں. کسی پارٹی کو ہم یہ نہیں چاہتے کہ لیفٹ اوور کر کے چھوڑ دیا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ سنجیدگی سے آئیں, بیٹھیں, ملک کی بھلائی کے لیے سوچیں, سر جوڑیں اور بات کر کے آگے ملک کو چلائیں. ٹھیک ہے. شوکت بسرا صاحب نے بھی مجھے جوائن کیا ہے. شوکت صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
शौकत साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? शौकत बसरा साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो मैं ये पूछना चाहूँगी, जैसे अभी आप सुन रहे थे कि शबीर अली वजरानी साहब ने कहा कि हमें बैठ के बात करना बहुत ज़रूरी है और काफ़ी दफ़ा ऑफ़र्स दी गई हैं पीटीआई को। अभी मईशत के हालात की अगर बात कर लें, पाकिस्तान के इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी की बात कर लें, या किसी और भी आप जो है वो किसी सोशल इशू पे, सोशो इकनॉमिकल इशू पे बात करें, तो बदतरीन दौर से गुजर रहा है पाकिस्तान। आप लोग मिल बैठ कर जो है वो सियासी लेवल पर एक टेबल टॉक क्यों नहीं करते हैं? शौकत साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मेरे ख्याल से कोई टेक्निकल इशू की वजह से लाइन ड्रॉप हो गई है और वो हमें सुन नहीं पा रहे। शबीर अली साहब, मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी, मैं चाह रही थी शौकत साहब का पहले पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है इस बात के ऊपर टेबल टॉक पे, तो हम बात को मज़ीद आगे बढ़ाते। बहरहाल आज के जो मज़ीद पेशरफ्त थे उसके हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि 9 मई के जो मुकदमात जो हुए, आपने जैसे जिक्र किया था, और वो हमने देखा बड़ा ट्रेजिक किस्म के हालात थे और तमाम जगह पर ही थे। हमने कराची में यहाँ ख़ुद बहुत फेस किया इसको। खैर, अब बहरहाल जितने भी मुल्ज़मान पकड़े गए थे तो कोर्ट ने उनको ये कहा है कि बहरहाल जो उन मुल्ज़मान में से काफ़ी लोग जिनका ज़्यादा कसूर नहीं है या सस्पिशियस थे या सस्पेक्ट के तौर पे उन्हें उठाया गया था, तो उनको बरी कर दिया जाए। ये एक अच्छा कदम है, लेकिन क्या अगर हम डेटरेंस नहीं दिखाएंगे या रियासत डेटरेंस नहीं दिखाती कुछ इश्तियाल अंगेज़ किस्म के एलिमेंट्स को, तो फिर मुल्क किस तरीके से आप कानून कैसे लागू कर पाएंगे सोसाइटी में? देखिए, हमारा 9 मई का जो वाक़या है, हम उसको सख्त से सख्त अल्फाज से मजम्मत करते हैं। जितना भी उस पर मजम्मत की जाए वो कम है। हमारी पाक फौज हमारे मुल्क की हिफाजत की ज़ामिन है। अगर हम अपनी पाक फौज के खिलाफ इस तरह की हरकतें करेंगे और एक गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे और उनको हम सजाएं भी ना दें, तो ये फिर कहाँ का इंसाफ हुआ? मुल्क की सालमियत के साथ जो खेलेगा उसको मैं कहता हूँ सजा मिलनी चाहिए। ये एक एग्जाम्पल हमें सेट करनी पड़ेगी। इस तरह नहीं है कि आप मुल्क की सालमियत के साथ खेलें और न सजा हो न जजा हो। हर अमल में सजा और जजा का एक अमल होता है, और उसको जब तक हम बरूए कार नहीं लाएंगे, हम किसी सिमत में खड़े नहीं होंगे, हम बढ़ती हुई कौमों में शामिल नहीं होंगे, हम तरक्की याफ्ता कौमों में शामिल नहीं होंगे। ये अमल हमें करना है और हमें इन चीजों की एक चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, ताकि आइंदा आने वाले वक्तों में इस तरह की कोई हरकत या इस तरह की कोई हमाकत ना करे। हमारी पाक फौज ने इस मुल्क के हर मुश्किल वक्त में मुल्क को बचाया है, मुल्क का साथ दिया है। हमारे ऐसे ऐसे हालात गुजरे हैं मुल्क के, चाहे वो सैलाब आए, चाहे वो नेचुरल डिजास्टर्स आए, या मुल्क में दहशत गर्दी की सूरत हाल आए, हर माहौल में हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी पाक फौज, हमारे सियासतदान, मिलके साथ दे। बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसी तरह पाक फौज साथ देती है। शौकत बसरा साहब ने हमें दोबारा ज्वाइन किया है। शौकत साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? शौकत साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अच्छा, बहरहाल देखिए, प्रोड्यूसर साहब चेक करें, उनकी आवाज़ नहीं आ रही उनकी, प्लीज़। जी शबीर अली साहब, हम पाक फ़ौज की बात कर रहे थे और हम ये भी कह रहे थे, मैं साथ साथ ये भी जानना चाहूँगी, आप जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। नेशनल लेवल की जमात थी, 15 साल से सिंध में है, दोबारा माशाल्लाह से मुंतखब होकर आए हैं आप लोग सूबाई सतह पर भी और वफाकी सतह पे भी, और उसके अलावा आप यहाँ के जो बल्दियाती निज़ाम है उसको भी देख रहे हैं कराची के। तो आपको क्या लगता है सिंध को कितनी सिंध बहुत तरक्की में पीछे नहीं अब नजर आता है कि दूसरे, अगर हम पंजाब से कंपैरेटिवली मुकाबला कर लें, बलूचिस्तान और केपीके की तो अलग बात है, वहाँ तो सिक्योरिटी के खदशात हैं। आप आए, हम आपको सिंध घुमाएंगे। जो तरक्की सिंध में हो रही है, मैं समझता हूँ कि हम बड़े अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं। हमने पिछले जो 5 साल गवर्नमेंट है, मैं उस काबीना का हिस्सा था, सिंध काबीना का, और वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब की क़यादत में सिंध गवर्नमेंट ने बहुत बड़े काम किए हैं, और हम उन चीज़ों को नुमायां तरीके से आपको बताएंगे भी, दिखाएंगे भी। आप कभी सिंध में आए, कराची में आए, आप अंदरून सिंध घूमे। सर, मैं कराची में ही होती हूँ। आप लोगों के काम बड़े अच्छे तरीके से हम जो है वो हाईलाइट भी करते हैं, जो आपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए जो है रेड बसेस चलाई, पिंक बसेस, वाइट बसेस, वो सारी चीजें हैं। जितने अभी तरक्याती काम हो रहे हैं हमने वो भी देखे हैं। के आप महकमे में देख लें, हमने बसेस चलाई हैं, उनपे कितना रिलीफ मिला है पब्लिक को। पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक बहुत
نہیں اور فیمیلز کے لیے جو آپ نے خاص طور پہ ورکنگ ویمن اور ان کے لیے جو ٹرانسپورٹ کا سسٹم کیا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے, اس کو بھی اپریشیٹ ہم کرتے ہیں. لیڈیز کے لیے الگ بسز ہم نے انٹروڈیوس کی ہیں, پنک بسز, وہ ان کے لیے مختص کی گئی ہیں, اور اب یہاں پہ ہماری خواتین کو ایک بہت بڑی سہولت ہے. اس کے علاوہ ہمارے نیٹ ورک جو ہم نے ڈیولپمنٹ کا بچھایا ہے, اوور ہیڈ بریجز ہیں, ہم نے سڑکیں بنائی ہیں, ہم نے ایس آئی یو ٹی کو انہینس کیا ہے, این آئی سی وی ٹی کی ہم نے بہت بہترین ہم نے یہاں پہ میڈیکل کی سہولیات سے تو گریز. اب مجھے لیکن یہ بتائیے گا کہ لیکن رہنے والے جو شہری ہیں یہاں پر یا سندھ کے رہنے والے تمام افراد کی میں بات کر لوں, ہمیں اس طرح سے وہ ترقی نظر نہیں آئی پچھلے 15 سالوں میں جو ہونی چاہیے تھی. میں آپ کی گورنمنٹ کو کرٹیسائز نہیں کر رہی, میں پہلے میرا پورا سوال سن لیں. پچھلی گورنمنٹ جو رہ چکی ہے, یعنی کہ جو عمران خان صاحب کی جو ایک گورنمنٹ تھی, اس میں کہا گیا تھا اتنے لاکھ نوکریاں, اتنے گھر, ساری چیزیں ہوں گی, انفراسٹرکچر بنے گا, سڑکیں بنیں گی, ساری چیزیں ہوں گی, لیکن وہ مڑ کے بھی کراچی واپس نہیں آئے کبھی بھی وزیر اعظم. وہ تو دیکھیں نا, عمران خان کی گورنمنٹ تو صرف باتیں تھیں کہ اتنے لاکھ ہم لوگ گھر دیں گے, ابھی آپ لوگوں نے بھی, یعنی کہ میں مسلم لیگ نون کی بات کر لوں, پیپلز پارٹی کی بات کر لوں, یہ وہ واحد دو جماعتیں ہیں جس پہ مجھے لگتا ہے پرسنلی, شاید میں غلط بھی ہوں, لیکن زیادہ تر لوگ ریلائی کر رہے ہیں کہ آپ لوگ جو فیصلے لیں گے, جو اقدامات کریں گے آگے آنے والے 4-5 سالوں میں, اس سے حالات جو ہیں وہ کچھ بہتر ہو جائیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ لوگ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی ہم بات کرتے ہیں تو یہ دو لیڈنگ ہمیں جماعتیں مل جاتی ہیں, یہ ہمیں وفاق میں بھی نظر آتی ہیں اور اپنے اپنے صوبوں میں بھی نظر آتی ہے ہمیں کام کرتی ہوئی. لیکن ابھی پھر ریسنٹ سینیریو ہم دیکھیں تو کے پی کے کی گورنمنٹ بالکل الگ کام کر رہی ہوتی ہے اور بلوچستان کی بالکل الگ کام کر رہی ہوتی ہے. بہرحال شوکت بسرا صاحب نے مجھے جوائن کیا. شوکت بسرا صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شوکت بسرا صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے, بولیں بولیں. شوکت بسرا صاحب, میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, میں امیر شبیر علی بنجرانی صاحب سے بات کر رہی تھی, رہنما پیپلز پارٹی کے, بہت اچھے طریقے سے آپ جانتے ہوں گے. ہم یہ بات کر رہے تھے کہ جو ہم نے معیشت, پاکستان کی معیشت کو جو سدھارنا ہے, مساق معیشت کرنی ہے, اور پھر ہم نے چارٹر آف اکانومی کے علاوہ جو ہے ہمارے پاس چارٹر اور بھی بہت ساری چیزیں جسے ہم ڈسکس کریں, لیکن اس کے لیے مل بیٹھنا ضروری ہوتا ہے. اور مل بیٹھنے کے لیے میرا خیال سے اب تک کوئی 150-200 دفعہ تو میں کہہ چکی ہوں, یا ہم پڑھ چکے ہیں, یا ہم سجیشنز دے چکے ہیں مختلف جگہوں پر کہ آپ بیٹھیں گے, آپ جب لیڈران بیٹھیں گے, سیاسی جماعتیں بیٹھیں گی تو مشکل کا حل نکلے گا. آپ لوگ یہ ٹیبل ٹاک کی طرف کیوں نہیں آتے؟ مجھے آپ کی سوال کی بالکل کوئی سمجھ نہیں, اتنا زیادہ شور ہے لائن پہ کچھ سمجھ نہیں آیا کیا کہا آپ نے. شوکت بسرا صاحب, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. آپ کی مجھے نہیں آ رہی تھی بہت, مجھے اب تھوڑی سی کلیئر آئی ہے. آپ کچھ سمجھ نہیں کیا سوال کیا آپ نے. میں ٹیبل ٹاک کا پوچھ رہی تھی شوکت صاحب, آپ کو میری اگر آواز آ رہی ہو کہ اگر آپ ٹیبل ٹاک. جی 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 بولے. اب آ رہی ہے آپ کو میری آواز صحیح؟ جی اب آ رہی ہے. اب آ رہی ہے. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ ابھی میں بات کر رہی تھی میر شبیر علی بنجرانی صاحب سے, رہنما پیپلز پارٹی کے, اور ہم یہی گفتگو کر رہے تھے کہ سیاسی جماعتیں جب مل کر بیٹھیں گی تبھی کوئی سولوشن نکل پائے گا. اس طرح نہیں مساق معیشت سائن ہو جائے گی کہ ایک گورنمنٹ آئی اور اس کے بعد وہ اس نے جو پروجیکٹ شروع کیے تھے تو دوسری گورنمنٹ آ کے روک دے, اس کو کنٹینیو نہ کرے. اور ہم پچھلے 20-22 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ پروجیکٹس کمپلیٹ نہیں ہوتے اور وہ رہ جاتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی آپ لوگوں کو کہا جاتا ہے, کولیجن گورنمنٹ پہلے بھی بنی تھی, ابھی بھی بنی ہے, مل کر بیٹھ کر بات کریں گے تو مسئلے کا حل نکلے گا, تو آپ لوگ مل کر بیٹھ کر کب بات کریں گے؟ دیکھیں, آپ کا سوال بہت اہم ہے, بالکل درست بات ہے کہ سیاستدان آپس میں بیٹھیں گے تو وے فارورڈ ہوگا. جو معاشی مسائل ہیں, جو ہماری عوام کو اور ریئل ایشوز ہیں, لیکن بیٹھیں کن کے ساتھ؟ دیکھیں, پاکستان کی عوام نے 2/3 میجورٹی دی عمران خان کو. آپ نے تمام لوگ جو ہارے ہوئے تھے, جو عوام کے مسرت تھے, ان لوگوں کو جعل سازی کے ذریعے آپ نے وہاں پر ایم این اے ایم پی بن کے, تو ہم ان لوگوں کے ساتھ کس طرح بیٹھ جائیں جو عوام کے نمائندے نہیں ہیں؟ ہم تو ان کے ساتھ بیٹھیں گے جو عوام کے نمائندے ہوں گے. یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے نمائندے تو ہو سکتے ہیں, یہ کم از کم یا اشرافیہ کے نمائندے ہو سکتے ہیں, یا کسی کرمنل ایلیٹ کے نمائندے ہو سکتے ہیں, یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھ کے, جنہوں نے آپ کے گھر پہ ڈاکہ مارا ہے ان سے بات کر لیں. آپ کے گھر پہ کوئی ڈاکہ مارے, آپ کیا کہیں گی؟ آپ کہیں گی پہلے ہماری ریکوری کریں جو ڈاکہ مارا ہے, اور اس کے بعد ان کو سزا دیں. آپ ہمیں لوگ یہ کہہ رہے ہیں
کہ آپ ان لوگوں نے جنہیں آپ کا مینڈیٹ دینا دن دہاڑے ایک ایک بات پوری پاکستان کو پتہ ہے, دنیا کو پتہ ہے, فلڈائٹ کی رپورٹ پڑھ لے, وافن کی رپورٹ پڑھ لے, پتن کی رپورٹ پڑھ لے, اور خود بھی آپ لوگ جانتے ہیں اس بات کو. تو مجھے بتائیے کس طرح ان کے ساتھ بیٹھیں. نہیں, اگر آپ, میں بیٹھنے کے اس پہ یہ کہی تھی ٹھیک ہے آپ وہی ڈاکو چور والا الزام لگا رہے ہیں, لیکن بہرحال گورنمنٹ میں تو وہ آ گئے ہیں. پہلے جب عمران خان صاحب تھے تب بھی ان سے کوشش کی گئی تھی کہ بات چیت کی جائے نون لیگ کی طرف سے, پیپلز پارٹی کی طرف سے. پیپلز پارٹی کا تو آپ کو پتہ ہے کہ سندھ میں تو وہ کافی 15 سالوں سے بیٹھی ہوئی ہے اور وہ اس کو اون بھی کرتی ہے, اس جگہ کو, یہاں کام بھی کرتی ہے. اسی طرح پنجاب میں نواز شریف مسلم لیگ نون کیا وہ تھا. مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ اگر آپ کے جو لیڈر ہیں, جو آپ کے بانی ہیں پی ٹی آئی کے, عمران خان صاحب, وہ اگر آپ لوگوں کو کہتے ہیں, اگر ہم ایک تصور کر لیتے ہیں, اگر کہتے ہیں کہ آپ بیٹھ کر گفتگو کریں یا ایشوز کو سارٹ آؤٹ کریں, تو یہ کیا اچھا پرامن طریقہ نہیں ہوگا ایشوز کو ریزالو کرنے کا, ریدر دین آپ پٹیالہ جیل جائیں, وہاں ملنے کی ریکویسٹ ڈالیں, ان سے بہتر؟ پہلی گزارش تو یہ ہے, عوام نے ووٹ دیا ہے عمران خان کو, عوام نے ووٹ شوکت بشار کو نہیں دیا. عوام نے ووٹ دیا تھا 8 تاریخ کو ووٹ دیں گے, 9 تاریخ کو عمران خان کو وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ بنیں گے. اور وہ واحد اس وقت پاکستان میں پارٹی ایک ہے جن کے پاس 24 سیٹوں والا صدر بن گیا, جعلی صدر, 17 سیٹوں والا جعلی وزیر اعظم جو چینی کلاسن ہے, اور 36 سیٹوں والی جو ادھر ہمارے پنجاب میں چیف منسٹر بن گئی. مجھے بار بار میں تو آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں, آپ اس معاشرے کا حصہ ہیں, آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ بیٹھیں گے تو مسائل ہوں گے. بھائی آپ اگر بار بار کہہ رہے ہیں ڈاکوؤں کے ساتھ کس طرح بیٹھیں, چوروں کے ساتھ کس طرح بیٹھیں, وہ تو بیٹھے ہیں بندوق کے زور پہ. لیکن ابھی اگر آپ توشہ خانہ کا کیس دیکھ لیں, پھر جو بانی پی ٹی آئی پہ مزید کیسز بنے ہیں اور آپ کے مختلف رہنماؤں پہ کیسز بنے ہیں, گرفتاریاں ہوئی ہیں, تو اس طرح تو دوسری پارٹیز کے لوگ بھی آپ کو چور ڈاکو لٹیرے کہیں گے. جو ڈاکو کی میں نے تعریف کی ہے وہ تازہ ڈاکہ پڑا ہے, پیسے لوٹنے کے تو یہ آدمی پرانے مجرم ہے, اب ووٹوں پہ ڈاکہ ڈالا ہے. ہم آپ کو آپ نے عمران خان کی مثال دی, آپ نے تحریک انصاف کے اوپر جبر ظلم ایسی داستان ہے جن کو دہرایا نہیں جا سکتا. ایک ہی گھر کی کہانی ہے. عمران خان کی بات کرتے ہیں 70 سال کی عمر میں ایک مقدمہ ہے, آپ نے ان کو دہشت گرد کہہ لیا, غدار کہہ لیا, کرپٹ کہہ لیا, آدمی عورت ہے نکاح بھی سزا دے. نہیں تو آپ لوگوں نے بھی تو سائفر کیس کو اتنا اچھالا, پھر وہ ڈونلڈ لو نے آخر میں کہہ دیا یہ کوئی سازش ہی نہیں ہے, تو پھر کیا موقف بچا اس کے اندر؟ آپ نے جواب مکمل سنا نہیں ہے. میں نے کہا آپ نے ہر طرح کی ڈگری دے دی خان صاحب کو, دہشت گرد, غدار, کرپٹ, عزت پہ نکال پہ آپ نے سزا دے دی. عوام نے کیا کہا, ون اینڈ اونلی عمران خان. اب آپ نے سائفر کی بات کر دی. اگر سائفر غلط ہے, عمران خان صاحب کو سائفر میں سزا کس بات کی دی ہے, ان کا عدالت میں ٹرائل کس بات کا ہو رہا ہے, 2 دفعہ کے وزیر اعظم نے کس بات کی میٹنگ کی ہے, وہاں پہ ہم نے کیوں ڈیمارچ کیا تھا امریکہ کے سفیر کو اور امریکہ حکومت کو. تھوڑے ان باتوں کو پوری قوم کو پتہ ہے, یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں, کرپٹ ہیں, بددیانت ہیں, لاٹری والی ہے, جن لوگوں نے بڑی لانڈرنگ کی ہے, ٹیٹیاں لگائی ہیں, اس قوم کا خون چوسا ہے. تو یہ عوام کے نمائندے نہیں ہے, یہ دیہڑیاں لگانے آئے ہیں. نہیں تو اگر آپ لوگوں کو دوبارہ یہ آفر آتی ہے کہ ٹیبل ٹاک کریں, بیٹھ کے مسئلے کا حل نکالیں, پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہونی چاہیے پاکستان میں, کیونکہ جب تک آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تب تک آپ کی معیشت صحیح نہیں ہو سکتی نا, وہ اس سے جڑی ہوئی ہے. یہ فیکٹرز جو ہے ڈائریکٹلی جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے نا معیشت پہ. بالکل میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ 21 پہ کہہ رہا ہوں, ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں. ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں. ہماری 2/3 میجورٹی ہے, آپ کراچی میں بیٹھی ہیں, یہاں پہ 1 لاکھ ووٹ لیے ہمارے لوگوں نے, اب ایم پی میں 10-11 ہزار ووٹ لیے. خود پیپلز پارٹی کہتی ہے یہ ساری چیزیں آ رہی ہوئی ہیں. یہی تو مسئلہ ہے شوکت بسرا صاحب. اگر میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں بار بار, اگر ہم پی ٹی آئی کے نمائندوں سے بات کرتے ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ بیٹھے مل کے, تو کہتے ہیں آپ مینڈیٹ واپس کر دیں, پچھلی چیزیں واپس کر دیں. کیسے ہو جائیں گی؟ ایک چیز ایک پروسیس سے ہو کے ہو جائے گی. باہر مجھے ڈاکٹر رمیش سنگھ اروڑا نے جوائن کیا ہے. رمیش سنگھ صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ رمیش صاحب جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی رمیش صاحب, شوکت بسرا صاحب رہنما پی ٹی آئی کے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں, لیکن ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ واپس کر دیا جائے. کیسے ہوگا یہ ساری چیزیں؟ آپ ان لوگوں کو ٹیبل ٹاک کی طرف کیسے لائیں گے؟ وزیر اعظم شہباز شریف بھی بڑا اصرار کر رہے تھے, اور تب باقی تمام جماعتوں کے لیڈران نے بھی یہ کہا کہ اگر سیاسی جماعتیں بیٹھیں گی تو بہتر حل نکلے گا.
یہ مینڈیٹ میں نے یہ آپ نے تو نہیں دینا, یہ مینڈیٹ تو ان کو جہاں سے ملنا ہے یہ جائیں اپنا یہ ٹربیونل میں گئے, یہ کبھی سپریم کورٹ بھاگتے ہیں, کبھی یہ پشاور ہائی کورٹ بھاگتے ہیں, تو ان کو مینڈیٹ نہ میں نے دینا ہے نہ آپ نے دینا ہے. مینڈیٹ تو ملنا ہے ان کو جا کے ادھر سے یہ الیکشن ٹریبونل میں جائیں. جب یہ الیکشن ٹریبونل میں جائیں گے تو ان کو مینڈیٹ وہاں پہ ان کی سے پوچھے گا کہ انہوں نے کتنے کیسز کیا الیکشن ٹریبونل میں. تو یہ ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں, ٹاک شو میں بیٹھتے ہیں, یہاں پہ شور شرابہ ڈالتے ہیں, یہاں پہ اپنی بے گناہی دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح ٹی وی میں شور شرابوں سے, سڑکوں میں اب شور و غل کرنے سے تو نہیں ملے گا نا مینڈیٹ. مینڈیٹ ان کو دینا تھا پاکستان کی عوام نے. پاکستان کی عوام نے 9 مئی کو یہ جو واقعہ تھا اس کی لائٹ میں جو ان کو دیا وہ ان کے سامنے ہے. اور پھر یہ دوبارہ اپنی جماعت سے تو الیکشن کے لوگ ڈرے نہیں ہیں. یہ تو کبھی کدھر بھاگتے تھے کبھی کدھر بھاگتے تھے. انڈیپینڈنٹ انہوں نے الیکشن کا ٹیسٹ کیا, پھر کے پاس آپشن تھی کہ جاتے کہ ایسی جماعت ہے جہاں سے ان کو مخصوص نشستیں مل جاتی, تو ان کے پاس وہ بھی آپشن تھی. انہوں نے وہ جیسے کہ سنی ہاتھ کونسل کے پاس گئے جن کا اپنا جو رہنما ہے وہ خود اپنے انتخابی نشان سے انہوں نے الیکشن ہی لڑا. اب ہم ان کا کیا کر سکتے ہیں؟ اب یہ اگلے 5 سال آرام رکھیں, سکون رکھیں اور وہ سکون سے بیٹھیں. اور اس وقت حکومت بن چکی ہے چاروں پروونس. نہیں رویش صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ابھی سے اتنی ہائپر ایکٹیو ہے اور ابھی سے اتنی اگریسو ہے جماعت, وہ آپ کو مزید 5 سال چلنے دے گی؟ یہ کیا کریں گے؟ یہ تو 2013 میں بھی انہوں نے یہی سڑکوں پہ نکل آئے تھے, پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کیا, پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچایا. اس کے بعد جو پچھلے 4 سال میں ان کو حکومت ملی اس میں بھی یہ کنٹینر پہ سوار ہے, کنٹینر سے نیچے نہیں اترے. تو یہ تو ان کی پارٹی کا منشور ہی یہی ہے نا کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا, پاکستان کے اندر اداروں کے اندر لڑائیاں کروانا, پاکستان کے اداروں پہ اٹیک کرنا. یہ تو ان کی پارٹی کا منشور ہے. توڑ پھوڑ ڈسٹرکشن اس پارٹی کا منشور ہے. تو اس پہ تو آپ کچھ کر سکتے ہیں, میں کچھ قسم دعائیں کر سکتے ہیں کہ خدا ان کو ہدایت دے کہ یہ پاکستان کی خدمت کریں, پاکستان کی عوام کی خدمت کریں جس کے لیے پاکستان کی عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے. لیکن یہ 2013 میں جب الیکشن ہوا تو انہوں نے کیا کیا؟ یہ کنٹینر پہ سوار ہوئے اور انہوں نے چڑھائی کر دی, جا کے فیڈر سے انہوں نے اسلام آباد پہ چڑھائی کر دی. 2018 میں جب یہ سلیکٹ وزیر اعظم بنے انہوں نے خود ٹیسٹ میں جا کے اس چیز پہ لوگوں کو بتایا, پوری پاکستان کی عوام کو بتایا کہ ہاں ہم سلیکٹ وزیر اعظم ہیں. اب پھر 3.5 سال ان کو ملے, لیکن وہ 3.5 سال انہوں نے کیا کیا؟ وہ 3.5 سال پورے 3.5 سال ان کی جو وہ تھا انتقام تھا. انہوں نے کام کی سیاست کی اور انہوں نے لوگوں جو لیڈران تھے میاں نواز شریف صاحب کے اتار دیں, ان کا پنکھا اتار دیں, ان کو ان کے بیلٹ اتارے. یہ جب آپ کی سوچ ہو, آپ اتنے اندھے ہو چکے ہو انتقام میں, تو پھر اس وقت آپ کو پاکستان کی ترقی یا پاکستان کی ڈیولپمنٹ کی بات نہیں کرتے, آپ صرف اپنا سیاسی انتقام لیتے ہیں. تو اس پہ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ ان کو ان کے لیے دعائی کر سکتے ہیں کہ خدا ان کو میں ان سے پوچھ لیتی شوکت بسرا صاحب سے. شوکت صاحب مجھے یہ بتائیے گا, آپ کی جو تقریباً 4.5 سال کی گورنمنٹ رہی ہے اس میں 5 جو ہیں وہ آپ امپورٹنٹ کام بتا دیں جو آپ نے پاکستان نے پی ٹی آئی نے پاکستان کے لیے کیے ہوں. 5 کوئی کام ایسے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہے پاکستان کو آزاد ہے اس پورے 70 سال میں پی ٹی آئی کا حصہ ہے 3.5 سال, اور باقی یہ جو 5 باریاں اور 4 باریاں لگا چکے ہیں, ان سے یہ پوچھ لیں جو ماہر ہیں, جو میمو گیٹ, ڈان دی, ایبٹ آباد آپریشن, سجد جندال کے پارٹنر, منی لانڈر, تھانے ماڈل ٹاؤن کے قاتل, جعلی بینک اکاؤنٹس والے اور ٹیٹیز والے, یہ جو منی لانڈرنگ گروپ ہے پاکستان کے اندر, یہ جو عوام کو چوٹ رہی ہے, کہہ رہے ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے تو یہ کیا ہے کہ ہم نے لوگوں کو یہ بتایا کہ یہاں پر خود اختیار حکومت ہونی چاہیے, یہاں پر کبھی کسی کی ڈکٹیشن نہیں لینی چاہیے, یہاں پر ہیلتھ کارڈ سب کو دیا, سب کو بتایا قانون ایک جگہ ہونا چاہیے. اور پاکستان میں بتائیے اگر ہم نے تو پھر آپ لوگوں نے 4.5 سال کی حکومت میں کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیا, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا ایک سال کم کر لیں, ذرا 1 سال کم کر لیں. اور دوسری بات, ہم نے اگر ہم اتنے برے تھے تو آج پورا پاکستان کے ساتھ کیوں کھڑا ہے؟ ان چلے ہوئے کارتوسوں کے ساتھ کیوں نہیں کھڑا؟ اور دوسری بات, ابھی میرے اروڑا سنگھ صاحب بھائی ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ جو ڈاکو رانی ہے پنجاب کے اندر چیف منسٹر 34 سیٹوں والی ٹک ٹاکر گروپ, سر زبان تھوڑا ایسی زبان استعمال نہ کریں کسی خاتون کے لیے. ڈاکو کو کیا ڈاکو رانی صاحبہ کہہ لیں؟ نہیں, فیمیل کا احترام اپنی جگہ پہ ہے نا, اس چیز کو بھی تو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. تو کیا ہم تو نہیں کریں گے؟ آپ انہیں وزیر اعلیٰ کہیں, انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب ہے وہ مریم نواز شریف. کون سی مریم نواز شریف؟
मरियम नवाज शरीफ ने डाका मारा है, खुद हारी हुई है, 40 चीफ मिनिस्टर है, हम किस तरह तस्लीम कर रहे उसको? ये क्या बात हुई? मतलब अगर आप तस्लीम नहीं करेंगे तो वो तब भी जो है वो वज़ीर आला रहेंगी। बहरहाल रमेश सिंह साहब, आप क्या कहते हैं कि किस तरीके से आप लोग ये सॉर्ट आउट करेंगे मसला, क्योंकि इतना प्रोलॉन्ग होता जा रहा है कि एक हुकूमत गई है, उसके बाद अब उनके जो रहनुमा है वो जेल में है, बाकी लोग आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे जीते, उन्होंने अपनी एक फिर अलाइंस बनाई, KPK में गवर्नमेंट इनकी हुई। किस तरीके से ये कोलिशन गवर्नमेंट मैनेज होगी आगे जाके, क्योंकि मुल्क के बार बार हम ये बात बोलते हैं कि माशी है जो हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं, इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी के हालात अच्छे नहीं हैं, कहाँ से जो है वो आप धागे की डोर पकड़ेंगे, उसका हेड कहाँ पे, कहाँ से शुरू करेंगे? देखिए मैडम, आप आज से नहीं सहाफत कर रही, आप एक लंबे अरसे से सहाफत कर रही हैं और आप हमेशा, आप जब भी इंटरव्यू करती हैं आपका इंटरव्यू बड़ा डिसेंट होता है और हमेशा कोशिश करती हैं कि जो आपके साथ गेस्ट बैठे हैं उन गेस्ट को आप एक जो दायराकार है उस दायराकार के अंदर रखें। बट मैं ये जो जिस तरीके के अल्फाज यूज किए जा रहे हैं मैं तो उसकी मजम्मत करता हूँ। इस तरीके के अल्फाज खवातीन के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो अल्फाज है हम अपने आने वाली नस्लों को क्या मैसेज दे रहे हैं, हम बच्चों को क्या मैसेज दे रहे हैं। हमारा, मेरा और बसर साहब का पॉलिटिकल डिफरेंस हो सकता है, होना भी चाहिए, तो वो अपना एक अपनी राय रखते हैं, मैं अपनी राय रखता हूँ। हम पॉलिटिकली एक दूसरे के, हम पॉलिसी से हमें पूरा हक है कि हम तनकीद करें। पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के बाद आपके टॉक शोज हैं और हम जब जलसों में जाते हैं, जब हम इस तरह के चैनल पे बैठते हैं तो हमें वो जो जुबान हम जलसे में बोलते हैं उस जुबान से हमें गुरेज करना चाहिए। दूसरा, हमने तो जब 2018 का इलेक्शन हुआ, 2018 के इलेक्शन में जब सिलेक्ट वज़ीर आज़म पे 10 बजे उस वक्त भी मियाँ शहबाज शरीफ खड़े हुए, उन्होंने खड़े हुए कहा कि इलेक्शन हो गए, पाकिस्तान की आवाम ने लोगों, हम पार्टीज को वोट दिए, जो भी हुआ हम उसको बुलाते हैं, आए एक नई सुबह का आगाज करते हैं। और वो नई सुबह का आगाज ये कि हम मिलकर चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करते हैं और इस पाकिस्तान की मुआशी खुशहाली के लिए जो इस बदहाली का शिकार है इसके लिए हम काम करते हैं। और पिछले 5 साल का हमारा जो एक हमारा एक्सपीरियंस था, हमसे पूछे थी ये तो 5 चीजें आपको नहीं गिनवा सके, मैं आपको गिनवा देता हूँ। जब 2013 में हमारी हुकूमत मिली उस वक्त मुल्क के अंदर दहशतगर्दी आम थी। कराची जहाँ पे इस वक्त आप बैठी है, कराची के अंदर लोग बाहर नहीं निकल सकते थे, लोगों को रैंसम के लिए उठाया जाता था, मारा जाता था, हमने उस पर काबू किया। 20-20 घंटे की लोड शेडिंग होती थी, हमने उस पर काबू डाला। बॉर्डर की तरफ चारों तरफ हमारा गोलाबारी थी, हमारे पाकिस्तान के शहरी, पाकिस्तान की अफवाज जो बॉर्डरों पे शहीद हो रही थी, हमने उस दहशतगर्दी पे काबू डाला। पाकिस्तान की इकोनॉमी जो गिर रही थी, हमने पाकिस्तान की इकोनॉमी को रिवाइव किया। इंटरनेशनल मीडिया में या इंटरनेशनल कम्युनिटी में जो पाकिस्तान का वक़ार बिल्कुल खत्म हो चुका था, हमने वक़ार को दोबारा बुलंद किया। ये हमारे बड़े बड़े काम थे जिससे हमने काम किया। पाकिस्तान की इकोनॉमी में बहुत बड़े बड़े जो जरीदे थे, ब्लूमबर्ग था, इकोनॉमिस्ट थे, बहुत बड़े जरीदे थे जिन्होंने पाकिस्तान की रेटिंग को बड़ा पॉजिटिव किया और हमने उस वक्त रोजगार आम किया। सबसे बड़ा हमारा काम CPEC हम लेके गए जो कि पाकिस्तान के अंदर खुशहाली की और एक मजबूत ताकतवर खुशहाल पाकिस्तान की जमानत बना। आल्टो के जिस दिन CPEC के लिए चाइना के प्रेसिडेंट ने आना था, उस वक्त इमरान खान अपना वो कंटेनर लेके इस्लामाबाद आ गया और इस्लामाबाद को उन्होंने चारों तरफ से बंद कर दिया। जी बिल्कुल याद है, ये तो हिस्ट्री में कोटेड हो गई है ना, ये वाली चीज तो हिस्ट्री में कोटेड हो गई है। मैं तो आपको टेलीफोन लाइन पे रमेश साहब रखते हुए शौकत बसरा साहब से ये पूछना चाहूंगी। शौकत साहब, 5 काम बता दें जो आपकी गवर्नमेंट ने किए। क्या कह रही हैं जी? मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि जब आपकी गवर्नमेंट थी कोई 5 काम बता दें, चले 3 काम बता दें जो किए। पहले मेरा सवाल सुन लें आप पहले। मैं ये आपसे इसलिए अर्ज कर रही हूँ कि 5 काम या 3 काम कोई बड़े इसलिए बता दें कि जब मेरा सवाल तो कंप्लीट होने दें शौकत साहब। दूसरी पार्टी, देखिए जब एक पार्टी आती है ना उसका एक मैनिफेस्टो होता है। नवाज शरीफ ने जब आए थे, मुझे याद है, मैं उनका फेवर नहीं ले रही लेकिन मैं बता रही हूँ, उन्होंने कहा था मैं मोटरवे बनाऊंगा, मैं आसानियाँ करूंगा लोगों के लिए। मोटरवे बनी। मुझे ये बताएं, चले मैंने एक एग्जांपल मेरे दिमाग में आ रही थी दे दी, आप बताएं कोई ऐसे 2 से 3 काम ही बता दें जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में हुए हो। मैं कहता हूं हमने तो एक काम नहीं किया। मान ली बात आपकी, ठीक है, आज पूरा पाकिस्तान इमरान खान के साथ क्यों खड़ा है? अगर हम नाकाम हो गए, हम फ्लॉप हो गए, हमने कोई काम नहीं किया, क्योंकि अब आपको काम गिनवाते मैं थक जाऊंगा। सबसे बड़ा काम इमरान खान का ये है, उसने कौम को गैरत से जीना सिखाया। छोड़ देते हैं बाकी कामों को। उन्होंने ये कहा है कि हम इतने गुलाम नहीं है। उन्होंने ये बताया है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर अशराफिया है ना, जो लोगों को लूट रही है, जिनके लिए कोई कानून नहीं है, जिनके लिए कोई अदालतें नहीं है। नहीं तो इमरान खान साहब अशराफिया में नहीं आते? अगर इमरान खान अशराफिया में आता तो
200 मुकदमा तो सिर्फ जेल में पड़े होते खान तो साहब। बनी गाला का घर जो है वो कहाँ से है? क्या बात कर दी आपने, शाबाश, वेल डन, वेल डन। नहीं, आपको लगता है इमरान खान अशराफिया में नहीं आते हैं? तो मैं तो क्या आपको वेल डन कह रहा हूँ कि इमरान खान अगर अशराफिया में होता कि आज पूरा मुल्क उनके साथ खड़ा है, अवाम खड़ी है, अवाम ने अपना मैंडेट दे दिया, वोट डाल दिए, लेकिन जो अशराफिया वो है जो उनको कहती है कि नहीं मानते तुम्हारे वोटों को, वो कहते हैं कि अवाम कीड़े मकोड़े हैं, उनको कोई शख्सियत और औकात नहीं है। तो मुझे बताइए कि फिर अशराफिया वो है जो यहाँ पे रातों रात टेलीविजन बंद करती है और अगले दिन जीते हुए कैंडिडेट हार जाते हैं, वो अशराफिया है। अब फिर अशराफिया वो है, शौकत मिर्ज़ा अशराफिया साहब, वो है मुझे ये बता दीजिएगा कि ठीक है आप कह रहे हैं वो अशराफिया नहीं है, अवाम जो है इनके साथ खड़ी हुई है। अवाम जो हमें नज़र आती है, जो हम देख रहे होते हैं या जो हम पोर्ट्रे कर रहे होते हैं, जो हमें नज़र आ रहे होते हैं सड़कों पे डेली लाइफ में मिल रहे होते हैं, वो सख्त परेशान है। इसलिए परेशान है, ना नौकरियाँ हैं, बेरोज़गारी है, महंगाई है, और वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, स्कूल की फ़ीस नहीं दे पा रहे हैं, घर का राशन नहीं ख़रीद पा रहे हैं। आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा, या शायद हो भी अगर आप बाहर निकलते हो, कि कितने लोग ऐसे हैं सफ़ेद पोश जो घर से मतलब मांग ही नहीं सकते ना। आप कहते हैं इतनी बड़ी बड़ी वेलफेयर के इदारे मौजूद है जो मुफ्त खाना खिला रहे हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि एक सफ़ेद पोश इंसान जो अपने 2 बच्चों और बीवी को लेकर सड़क पे बैठ के खाना खाएगा? नहीं, आपने उनको फैसिलिटेट करना है जो कि सफ़ेद पोश हैं, उनको फैसिलिटेट नहीं करना जो ऑलरेडी वहाँ पे बैठे हुए हैं। तो उसमें पाकिस्तान का भला कहीं से नहीं हो रहा। बहरहाल डॉक्टर रमेश सिंह साहब, मैं आपका आखिरी कमेंट ये चाहूँगी कि क्या कोई ऐसा हल है हमारे पास जिस तरह हम इनकी दोबारा जो है एक तरह से ये जो रेडिकलाइज हो गए इन्हें डी रेडिकलाइज करें और इनको बताएं कि पाकिस्तान के लिए पार्टियों में बटा हुआ होना ज़रूरी नहीं है, एज ए अवाम एक मुत्तहिद कौम के तौर पर जो है हमें काम करना चाहिए। जी देखिए मैडम, मैं एक ही बात कहूँ जो हमारे साथ पार्टी की लीडरशिप ने भी कहा, हम ये चाहते हैं कि इस वक्त तमाम पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास इस वक्त जो मसाइल हैं उनका हल नहीं है किसी एक पार्टी के साथ, सबको मिलकर बैठना होगा। और आपके सामने पीडीए की गवर्नमेंट में भी हर एक अपना मैनिफेस्टो था, हर एक अपने उसका पॉलिटिकल क्लाउड था, लेकिन पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए ये पीडीएम की जमातें इकट्ठी होकर बैठी, मार्च बाय एक जमात के। आज भी हम ये चाहते हैं कि सारी पॉलिटिकल पार्टी बैठ के अगले 10 साल की एक अपना चार्टर ऑफ, मैं कहता हूँ खुशहाली, पाकिस्तान की खुशहाली का एक चार्टर साइन करें और वो ये फैसला करें कि अगले 10 साल हमने किसी की हुकूमत को डिस्टेबलाइज नहीं करना, जिसको भी अवाम मैंडेट देती है वो आए हुकूमत करे, लेकिन अगले 10 साल के लिए हम एक रोड मैप तैयार करें और पाकिस्तान की अवाम को ये खुशखबरी दें, ताकि पाकिस्तान की अवाम भी ये सोचे कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो इस पाकिस्तान के अंदर तरक्की की, खुशहाली की और जमहूरियत की एक अच्छी रवायत रखने जा रहे हैं और अगले 10 साल के लिए उससे एक काम करें, अपना रोड मैप बना के। क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के मुआशी हालात है, गरीब से गरीबतर होता जा रहा है, अगर ये सब आपस में लड़ते रहेंगे तो पाकिस्तान कभी भी खुशहाली और तरक्की की बात नहीं कर सकता। फिर तो खुदा न खासा हमारा वही जो बनाना रिपब्लिक है, जो खान साहब अक्सर बात करते हैं बनाना रिपब्लिक नहीं है, तो क्या आप इसको बनाना रिपब्लिक बनाना चाहते हैं? क्या आप नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अंदर जो गरीब है, जो रेडी वाला है, जो मजदूर है, जो भट्टे पे काम करने वाला है, उसके अंदर भी एक होप हो, वो भी कहे कि मेरे पाकिस्तान की जो नहीं, वो तो कह रहे हैं वो इमरान खान साहब तो अशराफिया में शुमार ही नहीं होते, वो इंतहाई गरीब आदमी हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत करके जद्दोजहद करके थोड़ा बहुत कुछ बना लिया है। पिछले चंद माह के अंदर 32 लाख की देसी मुर्गी खा गए हैं ना, अगर गरीब है तो फिर उनको सोचना चाहिए था कि वो जो बात करते थे सादगी की, वो जब बैठ के पना गाय बनाई थी और वहाँ पे कहते मैं दाल रोटी खाता हूँ, फिर वो कहते ना कि मुझे देसी मुर्गी ना दो, मुझे वही दाल दो जो पनाहगाह में गरीब खाता है। फिर वो कहते कि देसी मुर्गी मैं कैसे खाऊं, ये तो मेरे गरीब की एक 2 वक्त की रोटी नहीं बन रही, तो मेरी जो मुर्गी इसको आप इसकी बजाय मुझे भी डाल दे ताकि ये 35 लाख रुपए किसी गरीब के उसमें जाए। तो हमारी ये कहता था बातें बहुत अच्छी कर लेते हैं, हम बहुत अच्छी पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे देते हैं, हम स्टेजेस पे खड़े होके, हम कंटेनर पे खड़े होकर बड़े अच्छे से दावे कर लेते हैं, जब बात आती है प्रैक्टिकल करने की तो फिर हम बहुत पीछे। जी बिल्कुल, उसमें हम पीछे रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर रमेश सिंह अरोड़ा प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए, शौकत बसरा साहब और शब्बीर अली वजरानी साहब। आखिर में प्रोग्राम के बस मैं यही कहना चाहूँगी कि उम्मीद करते हैं कि तमाम जो सियासी पार्टीज़ हैं वो मिल बैठें और शायद पाकिस्तान के लिए कोई बेहतर हल निकाल पाएँ। ये एक अच्छा तरीका है टेबल टॉक करने का, इसमें आप अपने एतराज़ात भी पेश कर सकते हैं और आप बहुत सारी चीज़ों पे म्यूचुअली एग्री भी हो सकते हैं। इसी के साथ मुनीबा गुल और न्यूज़ लाइन की टीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।